अस्सलामुअलैकुम, मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान लफ्जी गोलाबारी जारी है। इस्टेब्लिशमेंट के वो लोग जो बहुत ही करीबी समझे जाते हैं, उनके उनके साथ इस वक्त नून लीगी जो है वो माथे लगा रहे हैं, लड़ रहे हैं, लफ्जी गोलाबारी कर रहे हैं और अजीबोगरीब हरकतें कर रहे हैं। नून लीग का तो सब कुछ करना समझ आता है, क्योंकि अब उनको रातों को नींद नहीं आ रही, उनको समझ नहीं आ रहा कि हमारे साथ क्या हो चुका है। अब आप ये देखें कि अज़मा बुखारी जो कि मरीम नवाज़ साहिबा की बहुत ही करीबी हैं, उन्होंने अपनी ही सफ़ों में जो है वो आग लगा दी है। जब इतने अच्छे दोस्त हों, यानी कि ऐसे हों, तो फिर दुश्मनों की ज़रूरत नहीं होती। उन्होंने उबलता हुआ देगचा जो है अपने लफ्ज़ों की वजह से, अपनी स्टेटमेंट की वजह से नून लीग और मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर जो है वो गिरा दिया है। उन्होंने इनडायरेक्टली स्टैब्लिशमेंट पे वार किया है और डायरेक्ट उनके बंदे पर जो है वो आवाज़ें कसी हैं, उनको टॉन्ट किया है, उनके साथ झगड़ा किया है। इस वक्त स्टेटमेंट जो है ये बड़ी मैटर करती है। इससे समझ आती है कि जी किसका कितना दिमाग है। सिचुएशन बड़ी मज़ेदार बन चुकी है। नून लीग ना सिर्फ अकेली हो चुकी है, बल्कि उसको समझ भी आ चुकी है कि हम अकेले हो गए हैं। हमें समझ नहीं आ रही कि अब हमने किस तरह से चीज़ों को मैनेज करना है। और आपको बताऊं कि फैज़ हमीद साहब के लिए भी एक बड़ी ही बुरी खबर है। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। डी चौक ऑपरेशन होता है जिसमें हुकूमत कहती है कि जी गोली नहीं चली, सब कुछ सही था, ये पुरतशद्दुद प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन दुनिया रिपोर्ट करती है कि गोली चली थी। दुनिया रिपोर्ट करती है कि गोली क्यों चलाई। बीबीसी रिपोर्ट करता है कि गोलियां चली, मारा गया। बीबीसी ने मुफस्सिल डिटेल जो है वो लाकर सामने रख दी। उसके बाद अल जज़ीरा ने कहा कि गोली चली, उन्होंने भी डिटेल सामने रख दी। उसके बाद इंडिपेंडेंट ने कहा कि हाँ जी गोलियां चली हैं और हुकूमत ने बड़ा कुछ किया है, उन्होंने भी रिपोर्ट ला के पूरी दुनिया के सामने रख दी। यानी कि पाकिस्तान का गोदी मीडिया तो मैनेज है, लेकिन दुनिया मैनेज नहीं हो सकी। यहाँ पे सारे लोग मिलकर इमरान खान को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हर तरफ से तो एक ही आवाज़ आ रही है कि इमरान अहमद खान न्याजी एक ब्रांड है। जब वो बाहर था तो इनकी रातों की नींदें उड़ी हुई थी, और जब से वो अंदर है इनको दिन के किसी भी लम्हे नींद नहीं आती और इनके पेट भी ख़राब हो चुके हैं। तो डी चौक ऑपरेशन के बाद नून लीग यानी कि हमारी जो करंट गवर्नमेंट है वो सारा का सारा वो क्रेडिट जो है वो स्टैब्लिशमेंट पर देना चाह रही है, और वो लेना नहीं चाह रहे। अब ज़बरदस्ती उनके ऊपर डालने की कोशिश कर रहे हैं और वो इनकारी हैं। वो कहते हैं भाई हमें ना दो, हमारा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं, फ़ौज तो गैर सियासी होती है, आप हमें क्यों घसीट रहे हैं इसके अंदर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो क्रेडिट आर्मी चीफ को दे देते हैं। सबने वो वीडियो देखी जिसमें वो क्रेडिट सारा का सारा आर्मी चीफ को दे रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब की वजारत ने बोल दिया कि फ़ौज का कोई जो है इंटरेक्शन ही नहीं हुआ, और जितने प्रोटेस्टर्स थे उनसे कोई लेना देना नहीं है, तो फ़ौज का तो कोई लेना देना है ही नहीं, उनको इन्वॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। ये मोहसिन नकवी साहब की जो है वजारत कह देती है। फ़ौज साइड पर थी, इन्होंने ये बात बोली। फैसल वोडा आप सबको पता है कहाँ से हैं, किन के हैं, और जो वो बोलते हैं उस बात की वर्थ भी होती है, वो एक मैसेज कन्वे कर रहे होते हैं। उन्होंने बोल दिया कि जी हुकूमत की बात है, रियासत की बात ना करें, ये हुकूमत की बात है। डी चौक के हवाले से बात हो रही है कि हुकूमत की बात करें, रियासत की बात ना करें। उन्होंने सर कुचला, हुकूमत ने सर कुचला है, रियासत ने सर नहीं कुचला। तो अब नून लीग मुकम्मल तौर पे बुखलाहट का शिकार हो चुकी है। इतने ज़्यादा बुखला चुके हैं कि उनको समझ ही नहीं आ रही कि हम किस तरह से मैनेज करें। फॉर्म 47 की पैदावार जब होते हैं ना आपके पास ध्यान होता है, ना आपको समझ बूझ होती है, ना आपको पता है कि चीज़ों को किस तरह से हैंडल करना है, टैकल करना है, तो फॉर्म 47 की पैदावार है। बस इनका ये काम है, इसको उठवा लो, उसको फैंटी चढ़वा लो, उसका मुंह बंद कर लो, यहाँ से उठा लो, उसको नौकरी से निकलवा दो, उसको गायब करवा दो। ये इनका काम है, ये यही करते आ रहे हैं। तो इस वक्त नून लीग बड़ी परेशान हुई है, उनको समझ नहीं आ रही ओ हमारे साथ क्या हो गया। मरीम नवाज साहिबा ने तो जो है काफ़ी ज़्यादा अपनी जॉब को पक्की करने के लिए अपने जो है चाचा जी का ख्याल किए बगैर कि चाचे की हुकूमत जाती है जाए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी जो है वो नौकरी मजबूत रहनी चाहिए। उन्होंने पीटीआई के खिलाफ एक बड़ी ही मुफस्सिल, बड़ी ही मज़ेदार किस्म की जो है जिनको खुश करने के लिए की गई, उन्होंने वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। अब फैसल वोटा कहते हैं कि खान नहीं तो नून लीग भी नहीं है, ये लंडे का एक्सपायर्ड माल है। अब आप देख लें कि यहाँ पर लंडे का एक्सपायर्ड माल किस किस को इन्होंने कह दिया, और बड़ी गलत बात है, लेकिन कहा गया लंडे का एक्सपायर्ड माल। वो कहते हैं कि ये कुछ अच्छा भी करने की कोशिश करें तो अवाम बुरा ही समझती है। भाई बुरा क्यों समझती है? इसलिए समझती है कि आपने बुरा ही किया आज तक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बीच में से निकल गई है कि 26 को जो हुआ वो हुकूमत का काम है, हमारा तो इससे कोई लेना देना है ही नहीं। बिलावल की बात हो रही है, इससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो उनकी बड़ी तारीफ़ें हो रही हैं। फैसल वाडा कहते हैं कि बिलावल पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड हैं, उन्होंने नाना
نانا اور والدہ کی شہادتیں دیکھی ہیں, انہوں نے خون دیکھا ہے, وہ چیزوں کو سمجھتے ہیں. وہ نانا جو کہتے ہیں, جو نانا یعنی کہ نانی, نانا جو نانا بن چکے ہیں مریم نواز کے حوالے سے وہ بات کریں, اور پھر جو پر نانا ہے نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ وہ اب اللہ اللہ کریں, ان کا دور اب ختم ہو چکا ہے. وہ فیصل وارڈا صاحب نے بہت بڑی بات کہہ دی ہے, بہت بڑی بات کہہ دی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ اب کسی اور کا ٹائم ہے اور ان کا ٹائم اوور ہو چکا ہے. دونوں کی اچھی خاصی ابھی لڑائی ہوتی ہے. کس کی؟ عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں وہ رائٹ ہینڈ سمجھی جاتی ہیں مریم نواز صاحبہ کی, اور وہ ہمیشہ ان کے ساتھ رہتی ہیں, ہر جگہ ان کے ساتھ پائی جاتی ہیں. تو عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں ان کی ایک پروگرام میں فیصل وارڈا کے ساتھ اچھی خاصی تو میں ہو گئی. فیصل وارڈا نے کہا کہ میں تو جوتا اٹھا کر لایا تھا, آپ نے تو یہ ٹونٹ مارا ہے, آپ لوگوں نے تو پالش تک اپنے منہ پہ مل لی, کہاں گئی وہ آپ کی ووٹ کی عزت. تو یہاں پہ عوام لکھتے ہیں کہ کون سے ووٹ کی عزت, ووٹ لے کر تھوڑی آئے ہیں, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ووٹ لے کر کس طرح سے آنا ہے. ان کا تو اپنا حلقہ, ان کا تو اپنا گڑھ, ان کا تو اپنا شہر لاہور, وہاں سے ان کو بڑی بری طرح ناکامی ہوئی ہے. تو عوام تو جو ہے وہ اس بات پہ فیصل وارڈا کی بڑی جے کار کر رہی ہے کہ فیصل وارڈا نے کیا سچی بات کہی ہے, انہوں نے پالش منہ پہ مل لی ہے. اب فیصل وارڈا نے بیٹھ کر جو ہے آن ایئر یہ بات بولی ہے تو عوام کو تو بڑے مزے آ رہے ہیں, چسکے آ رہے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ فارم 47 کی پیداواریں ہیں. ان کو کیا پتا کہ جو ہے ووٹ لینا, ووٹ کی قدر, ووٹ کی عزت کیا ہوتی ہے. اگر عوام سے انہوں نے ووٹ لیا ہوتا تو عوام کے جذبات کا ان کو ذرا سا احساس ہوتا, عوام کے جذبات احساسات جو ہیں وہ مجروح نہ کرتے. یہ استغفر اللہ. اب عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں وہ بھی بڑی تپ گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی بہت بڑی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, انہوں نے بہت بڑی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے. یقین کریں میں کہوں کہ انہوں نے ابلتا ہوا گھی جو ہے نا وہ نون لیگ کے اوپر, مریم نواز صاحبہ کے اوپر, شہباز شریف کے اوپر ڈال دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر بیوقوف آپ کا دوست ہو تو وہ پھر دشمن سے, آپ کو دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی. تو وہ کہتی ہیں کہ جی ہم جنرل الیکشن لڑ کر آئے ہیں, فیصل وارڈا جنرل الیکشن لڑے تو اس کو پتہ لگ جائے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈی جی پی آر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا. عظمہ بخاری نے بہت بڑی بات کی, وہ کہتی ہیں ہم جنرل الیکشن لڑ کے آئے ہیں, فیصل وارڈا جنرل الیکشن لڑے تو اس کو لگ پتہ جائے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ عظمہ بخاری نے یہ ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کو جو باتیں سنا دی ہیں کہ آپ کا بندہ جو ہے اس کو چپ کروا لیں, آپ کا بندہ جو ہے بڑی بک بک کر رہا ہے. یہ اسٹیٹمنٹ بڑا ہی خوفناک ہے. یہ جو عظمہ بخاری صاحبہ انہوں نے نون لیگ پر ہی اٹیک کروا دیا ہے, اور باضابطہ طور پر جی اب پھڈا لے لیے ان لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. آپ اسٹیبلشمنٹ کے بندے کو اتنی باتیں سنا رہے ہیں, ان کو ٹونٹ مار رہے ہیں, ان کو کہانیاں سنا رہے ہیں. آپ سب کو پتہ ہے کہ آپ بھی 47 فارم کی پیداوار ہیں. تو بڑی عجیب و غریب سچویشن ہے, بڑا عجیب لگا. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ انہوں نے اپنی ہی صفوں میں ماتم جو ہے وہ اب کرنا شروع کر دینا ہے. بہت بڑا سٹیٹمنٹ دے دیا, بڑا خوفناک سٹیٹمنٹ, اس ٹائم پر بنتا نہیں تھا لیکن انہوں نے دے دیا ہے. بات کر لیتے فیض حمید صاحب کی. فیصل وارڈا نے ان کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑا سٹیٹمنٹ دیا ہے. فیض حمید صاحب کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے, اور یہاں پر فیصل وارڈا صاحب کہتے ہیں کہ 14 دسمبر سے پہلے فیض حمید سے متعلق گرما گرم خبر آنے والی ہے. فوج کی چیف جسٹس ملک کے اندر جسٹس کریں گے, ان کے ادارے کے طاقتور شخص کا انصاف ہوگا, تو باقی اپنے لیے انا اللہ پڑھ لیں. وارڈا نے جو ہے وہ عمران خان کے ملٹری ٹرائل کا بھی اندیا دے دیا ہے. تو ابھی آپ یہ دیکھیں بڑے بڑے اسٹیٹمنٹ ہیں, سچویشن جو ہے وہ اکثر تبدیل ہو رہی ہے. جو آئینی بینچ بنے ہیں, اور اگر اس میں کوئی گیم عمران خان کو نظر آتی ہے تو وہ تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ جی ہم پھر فیصلے سڑکوں پہ لیں گے, اور سڑکوں پہ آ کر تو عجیب اور بڑی خوفناک قسم کی تحریک جو ہے وہ چلانے کا اندیا دے دیا گیا ہے. تو نون لیگ جو ہے ان کے اپنوں نہیں نون لیگ پر بوم پھاڑ دی ہے. جس طرح سے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, وہ کہتے ہیں نا کہ زبان انسان کی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. ساری زندگی انسان کو یہ سمجھنے میں لگ جاتی ہے کہ کون سا لفظ کب کہاں کیسے بولنا ہے. تو بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے اس وقت عظمہ بخاری صاحبہ نے, اور فیصل وارڈا اور ان کی جو لڑائی جھگڑے اور یہ تبادلے ہوئے ہیں خوفناک جملوں کے, یہ بڑے ہی مزیدار ہیں اور کسی اچھی طرف جو ہے چیزوں کے اشارے دینے. اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا. سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو.